अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अम्मा को कौन रखेगा? उसने फूली सांसों के साथ बामुश्किल अपने वजूद को घसीटते हुए बरामदे में दरी कुर्सी पर गिराया। वॉश बेसिन से अपने कमरे तक का फासला उससे गिरां लगने लगा था। चलती सांसों का शोर कुछ कम हुआ तो इधर उधर खेलते कूदते पोता पोती की आवाज़ें कान से टकराईं। इस उम्र में ये आवाज़ें उसके लिए किसी मौसीकी से कम न थी। उन आवाज़ों को सुनने के लिए उसने कितना तवील सफ़र किया था। ये उसके माथे की लकीरें और चेहरे की झुर्रियों से अयां था। आज साल भर में पहली बार ऐसा हुआ था कि उसके शौहर के जाने के बाद सारे बच्चे अपने बच्चों के साथ एक साथ जमा हुए थे। बई सियाम, तुम तो जानते हो मेरी और तुम्हारी भाभी की बैंक जॉब है। हम सुबह के निकले शाम गए तक घर लौटते हैं। इतना वक्त अम्मा को घर में कौन संभालेगा? मेरी तरफ से तो माजरत ही समझो। साथ वाले कमरे से आती बड़े भाई की आवाज़ ने उसके समातों को चौंकाया। तो वो सब इसलिए जमा हुए थे कि फैसला कर सकें कि अम्मा को कौन रखेगा। और मैं, सलमान भाई, आप तो जानते हैं मैं तो रहता ही ससुराल में हूँ। वो मुझे बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करते हैं, अम्मा को कैसे सह लेंगे? बड़े भाई को हाथ जाड़ता देखकर मंझला बेटा भी एक तरफ हो गया। देखा, इसी दिन के लिए मैं तुम्हें गर्दमादी से मना करता था। अपना कमाते तो आज अपनी मर्जी तो कर सकते थे। मंझले की बात पर बड़े बेटे ने लताड़ना चाहा। हाँ तो आप तो भाई अपना कमाते हैं, आप कर लीजिए ना अपनी मर्जी। मंझले ने हाथ बुलाए ताक रखते हुए आईना दिखाया। जो जो बहस बढ़ती जाती, लहजों की तलखी में भी इजाफा होता जाता था। चंद मिनटों की बहस के बाद ये हुआ कि वो एहतराम जो उन भाइयों में मौजूद था वो महज एक हवाई लिहाज था जो अब उड़न छू हो चुका था। कबल इसके कि मामला मजीद तलख होता, छोटा बेटा मसाहलाना अंदाज में बोला, आप सब बेफिक्र रहिए, मैं अपने घर में रख लूँगा अम्मा को। हाँ ठीक है, फिर अब्बा का घर किराए पर या बेच देंगे और रकम तीनों घरों में बराबर तकसीम होगी। मंजले ने मौके पर चौका लगाया। बरामदे में बैठे नवंबर के दिनों में भी उससे पसीने आने लगे। बूढ़ा वजूद चंद लम्हों में मजीद बूढ़ा हुआ। उसे लगा कि वो अपने बाप के साथ उसे भी दफना आए थे। क्या कहा? आप रखेंगे अम्मा को? खुद तो सुबह ऑफिस चले जाएंगे और शाम में लौटेंगे। अम्मा को घर में कौन संभालेगा? छोटी बहू मैदान में आई। कौन पकाएगा इनका परहेजी खाना? कौन देगा इन्हें घड़ी घड़ी दुआएं और पानी? स्वाब कमाना है तो अपने सर पे कमाइए। कमरे में कुछ देर को खामोशी छाई रही। फिर मंजली बहू अपनी नंद को मुखातब करते हुए बोली, नायला, अम्मी यूं भी तुमसे बहुत मानूस है। अगर अपने साथ तुम रख लो तो शायद अम्मा और तुम्हारे लिए ठीक रहेगा। वो तुम्हारे बच्चे भी संभाल लिया करेंगी। अकलौती नंद इस ख्याल पर चिढ़ ही तो गई। भाभी, इससे अच्छा ख्याल तो आपके दिमाग में आ भी नहीं सकता था। अम्मा तो बच्चे संभाल लेंगी, लेकिन मेरी सास को कौन संभालेगा? बलाई मंजिल में रहती है, दिन भर आते जाते लोगों को घूरती है। अम्मा को देखकर मेरी जान खा जाएंगे। और एहतशाम इन्हें तो आप जानते ही हैं, वो क्या नहीं कहेगा कि मेरी अम्मा को तो तुमने अपने साथ नहीं रखा। तुम अपनी अम्मा को किस मुंह से मेरे घर लाई हो? और ना भी कहे तब भी उनका मिजाज ऐसा है कि वो तो पराए मेहमान को एक दिन से ज़्यादा बर्दाश्त नहीं करते। कुजा के मुस्की रखना। सीने की घुटन कुछ और बड़ी तो माजी की यादें एक एक करके उसके दिमाग के पर्दे पर दस्तक देने लगी। बुढ़ापा भी अजीब शय है, सब भुला देता है सिवाय माजी के। वो जब ब्याह कर इस घर में आई थी तो अपने बड़े से घर के सामने ये घर छोटा लगा था। वो ज़रा ज़रा सी बात पर जिद करने वाली, बात बात पर नाक मुंह चढ़ाने वाली ने किस खुश दिली से अपने मियाँ के छोटे से घर में खुद को एडजस्ट किया। ये बात उसके वालिदैन के लिए भी हैरत अंगेज थी। 4 नए दिन खुशी खुशी गुजर गए, लेकिन फिर उकताहट होने लगी। वो आसाइशों की आदी थी, इस छोटे से घर में कैसे रह सकती थी। वो सोचती कि अपने बाप से कहेगी कि इससे अच्छा घर ले दे,
لیکن یہ سوچ کر چپ ہو رہتی کہ اس کے شوہر کی خودداری پر سوال اٹھے گا۔ جب پہلی اولاد گھر میں آئی تو خود کو تو جیسے بھول بھال گئی، اس کے لیے سب کچھ وہی تھا۔ شوہر خوددار تھا لیکن احساس چھو کر نہ گزرا تھا۔ اولاد کی خوشی میں وہ اس عیب پر بھی آنکھیں موند گئی۔ دن مہینے سال پر لگا کر اڑ گئے۔ 3 بیٹے اور 1 بیٹی اس کی یہی کل کائنات تھی۔ وہ انہی تینوں میں گم تھی کہ ایک یتیم رشتہ دار بچی نے اس کی ممتا کو جگایا۔ ہاں، وہ 1.5 ماہ کی بچی اس کی واحد اچھائی تھی، جس سے اس نے بھرپور محنت و محبت سے پالا تو تھا، لیکن کوئی امید نہ رکھی تھی، کوئی ایسی امید جو والدین کو اولاد سے ہوتی ہے۔ وہ چوزے کی جان جیسی لڑکی اس کے بچوں میں کھیل کود کر کب بڑی ہو گئی اسے اندازہ نہ ہوا۔ چھوٹی پھوپھو آئی ہیں، اس کے پوتے نے اطلاع دی۔ ایک امید نے سر اٹھایا لیکن نا امیدی نے آنکھیں دکھائی۔ جب سفید اولاد نہ رکھ سکی تو وہ کیوں رکھے گی؟ سارا ہے، سبحان کے ساتھ آئی ہوگی۔ ابا چلے گئے تو سوچ رہی ہوگی شاید اسے بھی وراثت سے کچھ مل جائے۔ یہ تو خود ایسی چلاک نہیں، ضرور میاں نے پٹی پڑھائی ہوگی۔ کانفرنس روم میں خطبت ہونے لگی۔ اماں، آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ لپک کر اماں تک آئی۔ پورے 1 گھنٹے میں پہلی بار کسی نے اس کو محسوس کیا تھا۔ میں اور سبحان آئے ہیں آپ کو لینے۔ آپ یہاں کیسے رہیں گی اکیلی؟ میرے ساتھ چلیے نا، مجھے آپ بہت یاد آتی ہیں۔ یہاں بھی تو آپ اکیلی ہیں، وہاں میرے ساتھ رہیے گا، وہ والہانہ انداز میں لپٹ کر بولی۔ وہ جب اپنے گھر کو الوداع کہہ رہی تھی تب اس نے دیکھا وہ جو اس کے بڑھاپے کی سمان راحت تھی وہ اس کی اپنی نہیں پرائی اولاد تھی۔ اسے لگا تھا اس کے بچے لپک کر کہیں گے کہ نہیں، یہ ہماری اماں ہے، یہ ہمارے ساتھ رہیں گے، لیکن ان کے لبوں پر تو جیسے قفل بڑے تھے۔ آج وہ چیخ چیخ کر سب کو بتانا چاہتی تھی کہ بڑھاپے کے سکون کا سوچ کر اولاد کو پالنے والے کس قدر بیوقوف لوگ ہوتے ہیں، بے اولادوں پر یہ سوچ کر رحم کھانے والے کہ انہیں کوئی خفن دفن دینے والا نہ ہوگا، کوئی سنبھالنے والا نہ ہوگا، کس قدر خام خیالی میں جیتے ہیں۔ بے اولادوں کو لاوارث سمجھنے والوں پر زندگی کیسے ہنستی ہے، انہیں ادراک تک نہیں ہوتا۔ خون کے رشتے انسانیت کے رشتوں سے بڑے نہیں ہوتے۔ میری اماں نہیں رہی لیکن وہ جب تک تھی سارا اور میں نے ان کی بہت خدمت کی۔ مجھے لگتا ہے خدمت اور لحاظ ظرف والا ہی کر سکتا ہے۔ جس میں احساس زندہ ہے، انسانیت باقی ہے، وہ کسی کو بھی اپنا سکتا ہے۔ اور یہ سب سارا نے مجھے سکھایا اور سارا کو آپ نے۔ یہ لے پالک بیٹی کا داماد تھا۔ اسے لگا اس نے اولاد جو جوانی میں پالی تھی اس کے بڑھاپے نے آ کر سکھایا تھا کہ اولاد کیسے پالی جاتی ہے۔ گاڑی میں سوار ہوتے ہوئے سارا نے اپنی منہ بولی بہن کے کسی سوال کے جواب میں کہا، کوئی پوچھے تو کہہ دینا اماں کو اس بیٹی نے اپنے ساتھ رکھ لیا ہے جسے اماں نے اس وقت ساتھ رکھا تھا جب اسے کسی نے گھر میں نہ رکھا تھا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ شکریہ۔